अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं। आज हम बात करेंगे जर्मनी के सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वीज़ा के बारे में। क्या क्या चीज़ें जो हैं वो रिक्वायर्ड है और किस तरह जो है वो आप अपने वीज़ा एप्लीकेशन को मौसर कर सकते हैं कि आप को रिजेक्शन ना आए और आपको वीज़ा जो है वो मिले। इसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो आपका बिज़नेस प्लान है। किस तरह जो है वो आप बिज़नेस प्लान बना के सबमिट करते हैं। इसके लिए कोई डिग्री नहीं चाहिए। आपके पास अगर एक्सपीरियंस भी है और आप ऑलरेडी जो है वो कारोबार कर रहे हैं अपने कंट्री में, तो आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट डेफिनेटली जो है वो चाहिए, लेकिन आपका बिज़नेस प्लान जो है वो यहाँ पे मेन की है कि आप किस तरह जो है वो एक्सप्लेन करते हैं कि जी आपके पास कॉन्ट्रैक्ट्स हैं या आपके पास रिक्वेस्ट हैं यहाँ पे जर्मनी में, कौन सा बिज़नेस जो है वो आप करना चाहते हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको जो भी आप बिज़नेस प्लान सबमिट करेंगे उसमें होनी चाहिए। इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, आपके पास प्रूफ होना चाहिए कि आप इतनी इन्वेस्टमेंट जो है वो करेंगे और ये इन्वेस्टमेंट जो है वो जर्मन मार्केट के लिए फ़ायदेमंद है। आप जॉब्स क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पे और बहुत कुछ जो है वो ऐसा कर सकते हैं जो जर्मनी की इकॉनमी के लिए जो है वो हेल्पफुल हो। ये वीज़ा एम्बेसी में अप्लाई करने के लिए आपको 5 चीज़ें जो हैं वो रिक्वायर्ड होती हैं। एक तो आपके पास बिज़नेस प्लान होना चाहिए, दूसरा आपके पास आपकी इन्वेस्टमेंट के जो है वो सबूत होने चाहिए, तीसरा आपके पास क्लाइंट्स जो हैं वो होने चाहिए, चौथा आपके पास अकोमोडेशन का सबूत होना चाहिए यहाँ पे कि कहाँ पे जो है वो आप जाके ठहरेंगे या कहाँ पे जो है वो आप बिज़नेस करना चाहते हैं, और पांचवा जो है वो इंश्योरेंस आपके पास होनी चाहिए। ये 5 चीज़ें जो हैं वो वीज़ा अप्लाई करने के लिए ज़रूरी हैं। इसके बाद ही जो है वो आप जर्मन एम्बेसी में वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वीज़ा जो इसको कहते हैं, जो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका प्लान जो है वो बिज़नेस प्लान काबिल कबूल है और एम्बेसी उसको अप्रूव्ड करती है, तो सबसे पहले आपको 3 साल का वीज़ा जो है वो मिलेगा। ये कारोबार आप जब यहाँ पे आके स्टार्ट करेंगे और आपका बिज़नेस जो है वो चल जाता है, तो फिर जो है वो 3 साल के बाद आप परमानेंट रेजिडेंसी के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इब्तदाई तौर पे आपको 3 साल का वीज़ा जो है वो एम्बेसी इशू करेगी अगर आपका ये प्लान जो है वो कामयाब हो जाता है। अब हम बात करेंगे कि बिज़नेस प्लान जो है उसका स्ट्रक्चर जो है वो कैसा होना चाहिए। सबसे मेन चीज़ जो है वो इस वीज़ा में आपका बिज़नेस प्लान है, क्या क्या चीज़ें जो हैं वो उसमें इंक्लूड होनी चाहिए ताकि आप के लिए इजी हो। आपका होमवर्क जो है वो कंप्लीट होना चाहिए। आपके बिज़नेस प्लान में सबसे पहली जो चीज़ आती है वो एग्जीक्यूटिव समरी है। आपके पास एग्जीक्यूटिव समरी जो है वो अपने बिज़नेस आइडिया, टारगेट मार्केटिंग, सर्विसेज, प्रोडक्ट्स और जर्मनी में कामयाबी के इम्कानात का मुख्तसर मगर जामिया जो है वो तारफ़ आप प्लान में लिखेंगे। ये बहुत ज़रूरी है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आप यहाँ पे जर्मनी में एक ऐसी डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी कायम करना चाहते हैं जो मकामी जो छोटे कारोबार करने वाले हैं उनको सस्ती और मौसर ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट जो है वो सर्विसेज दे सकती है, ये ताकि वो अपनी मार्केट वैल्यू जो है वो बढ़ा सकें और मार्केट में ज़्यादा जो है वो काम कर सकें। दूसरी चीज़ जो इस बिज़नेस प्लान में होनी चाहिए वो है बिज़नेस डिस्क्रिप्शन, कारोबार की तफसील। ये बहुत ज़रूरी है। कारोबार की कानूनी साख्त किस तरह होगी, लीगल स्ट्रक्चर जो है, और उसके बाद लोकेशन ऑफ बिज़नेस जो है वो कहाँ पे होगी, सर्विसेज एंड प्रोडक्ट्स जो हैं वो कौन सी होंगी, और मार्केटिंग गैप यू आर फिलिंग, ये चीज़ जो है वो इसमें होनी चाहिए कि आपका बिज़नेस का मुनफरद नौयत क्यों है, क्यों आप जो है वो यहाँ पे जर्मनी में आके काम करना चाहते हैं। तीसरा पॉइंट जो बिज़नेस प्लान में होना चाहिए वो मार्केट एनालिसिस है। आपको जर्मनी में अपने टारगेट क्लाइंट्स, जो कंपटीशन है आपका, मार्केट के रुझानात जो हैं और जो आपको मौके मिलेंगे वहाँ पे, उनके बारे में जो है वो आपको ज़रूर जो है वो ऐड करना चाहिए। आपको रेफरेंसेस जो है वो आप ऑनलाइन जो है वो ले सकते हैं और मेंशन कर सकते हैं कि क्यों डिमांड जो है वो इस प्रोडक्ट की या सर्विस की जर्मनी में ज़्यादा है। इसके बाद जो है वो नंबर आता है मार्केटिंग एंड सेल्स स्ट्रेटजी।
آپ کے بزنس پلان میں جو ہے وہ مارکیٹنگ اور سیلز حکمت عملی کے بارے میں ڈیٹیل میں لکھا ہونا چاہیے. بتائیں کہ آپ کلائنٹس کو کس طرح متوجہ کریں گے اور اپنے بزنس کو کیسے جو ہے وہ بڑھائیں گے. یہ بہت ضروری چیز ہے. اس میں انکلوڈ کریں آن لائن مارکیٹنگ, ویب سائٹ, سوشل میڈیا, پارٹنرشپ, لوکل مارکیٹ نیٹورکنگ, اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ اس میں ایڈ کریں. پرائس اسٹریٹجی جو ہے وہ ایڈ کریں. کلائنٹ ریٹینشن میتھڈز جو ہیں یہ ہونے چاہیے اس میں جو آپ بزنس پلان دیں گے. اس کے بعد جو ہے وہ آپریشنل پلان آتا ہے. آپ جو بھی پلان دے رہے ہیں اس میں آپ بتائیں گے کہ آپ کا آپریشنل منصوبہ جو ہے وہ کیا ہے. کاروبار کے روزمرہ کے جو امور ہیں ان کی تفصیل آپ کو ایڈ کرنی چاہیے, جیسا کہ آپ کے پاس ورکر کتنے ہوں گے, سپلائرز کتنے ہوں گے, آلات یا جو گریٹ ہیں یا ٹولز ہیں وہ کتنے ہونے چاہیے, اور کاروبار جو بھی آپ کاروبار کر رہے ہیں وہ کب سٹارٹ ہوا کرے گا اور کب جو ہے وہ ختم ہوا کرے گا. اس کے بعد آپ کوالیفیکیشن اور ایکسپیرینس کے بارے میں جو ہے وہ ایڈ کریں کہ جی آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے, آپ کے پاس ڈگری کیا ہے, سرٹیفکیٹس کیا ہیں, یا اگر یہ ساری چیزیں نہیں ہیں آپ کے پاس, کوئی بھی ایسی ریلیونٹ ڈگری نہیں ہے آپ کے پاس, تو آپ اپنے ایکسپیرینس جو ہے وہ سرٹیفکیٹ پیش کر سکتے ہیں جو آپ یہ ثابت کر سکیں کہ آپ یہ بزنس جو ہیں وہ چلا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ اپنی سی وی, سرٹیفکیٹ اور ریفرنس لیٹرز جو ہیں وہ ایڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد آتا ہے فائنینشیل پلان. آپ کا مالی منصوبہ جو ہے وہ کیا ہے, سرمایہ کاری کیسے ہوگی, منتھلی ایکسپینس جو ہیں وہ کتنے ہیں, آمدنی کے تخمینے جو ہیں وہ کتنے ہیں, کہ کتنا جو ہے وہ آپ کو پروفٹ ہوگا, اور اس کے ساتھ بریک ایون پوائنٹ جو ہے وہ اس کی تفصیل جو ہے وہ آپ پلان میں دیں. انیشل انویسٹمنٹ اماؤنٹ آپ ایڈ کر سکتے ہیں. پروف آف فنڈز جو ہیں یہ ضروری ہے کہ بینک اسٹیٹمنٹ, انویسٹر لیٹرز, اس طرح کی چیزیں. اور یہ پلان جو ہے وہ آپ کا 1 سے 3 ایئرز تک کے بارے میں ہونا چاہیے تاکہ آپ تفصیل سے بتا سکیں کہ کون سا بریک ایون پوائنٹ ہے اور کہاں پہ جو ہے جا کے آپ جو پروفٹ ہے آپ کا وہ یوز کر سکتے ہیں. ٹیکسز اور انشورنس کے بارے میں جو ہے وہ آپ ضرور لکھیں. نمبر 8 جو ہے وہ اس میں آتا ہے جی پوٹینشیل کلائنٹس, ممکنہ جو ہے وہ کسٹمرز جو ہیں وہ کیسے بنیں گے. جرمنی میں جو موجود کمپنیاں ہیں یا کلائنٹس کے لیٹر یا ممکنہ جو آپ کے پاس ایگریمنٹ ہو چکے ہیں یا جو دلچسپی جو آپ بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں اس میں لوگ دلچسپی ظاہر کر رہے ہیں, اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ ایڈ کر سکتے ہیں. نمبر 9 جو ہے وہ اکاموڈیشن اور ہیلتھ کے بارے میں, آپ کی اکاموڈیشن اور جو انشورنس ہوگی اس کے ثبوت جو ہیں وہ آپ کو دینے ہوں گے. پہلے سے جو ہے وہ آپ نے کسی جگہ پہ جو ہے وہ جگہ دیکھی ہوئی ہے جہاں پہ آپ رہنا چاہتے ہیں, اور انشورنس, ہیلتھ انشورنس کے بارے میں جو ہے وہ آپ کو بتانا ہوگا. کنکلوژن جو ہے وہ یہ ضروری ہوتی ہے کسی بھی پلان میں, واضح کریں کہ آپ کا بزنس جو ہے وہ جرمنی میں کیوں کامیاب ہوگا اور یہ مقامی معیشت یا اکانومی کے لیے جو ہے وہ کیوں فائدہ مند ہے. آپ کتنی جو ہے وہ جابز جو ہیں وہ کریٹ کریں گے یہاں پہ, یہ بہت ضروری ہیں. اور اس کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ آپ کو تفصیل سے یہ پلان جو ہے وہ بنانا ہوگا. انیشل جو ایڈیشنل ڈاکومنٹس آپ کو چاہیے اس کے لیے وہ تو آلریڈی پاسپورٹ کی کاپی, سی وی اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ تو چاہیے ہی, لیکن یہ بزنس پلان جو ہے وہ اگر آپ اس کو ڈیٹیل میں ایسے ہی جو ہے وہ بنائیں گے کسی پروفیشنل بندے کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے وہ اس پہ کام کریں کیونکہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے سیلف امپلائمنٹ ویزا پہ. اگر آپ کا پلان جو ہے وہ مؤثر ہے اور جو ایمبیسی وہاں پہ جو ہے وہ اس کو ڈیٹیل میں پڑھے گی, ان کو سمجھ آ رہا ہے, تو یقیناً جو ہے وہ یہ ویزا آپ کو ملے گا. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو یہ انفارمیشن جو ہے وہ اچھی لگی ہے تو چینل کو پلیز ضرور سبسکرائب کرتے جائیں. ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں. اللہ حافظ.